सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना इलियास और प्रोग्राम है तज्जिया। मेरे साथ मौजूद हैं समी इब्राहिम, राना ताहिर और सिद्दीक जान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। आपसे कुछ देर पहले इमरान खान साहब अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ पीस में मौजूद थे, गुफ्तगू की, और जब गुफ्तगू ख़त्म की तो किस बात पर की? उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को अमेरिका से यकीन चाहिए, दोस्ती चाहिए और इज़्ज़त चाहिए, ना कि उन्हें एड चाहिए। उन्होंने फिर एक और बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा कि जो दोस्ती होती है वो गरीब बंदे में भी हो सकती है और अमीर बंदे में भी हो सकती है, यानी कि गरीब और अमीर के दरमियान भी दोस्ती हो सकती है। फिर इसके अलावा जो मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं उस पर भी उन्होंने बात की। जी समी साहब, ये जो अभी की गुफ्तगू है आप इसको किस तरीके से देखते हैं? और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से, फ्रीडम ऑफ प्रेस के हवाले से भी उन्होंने कहा ये फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है बल्कि फ्रीडम ऑफ ऑनर्स हैं, कुछ मालिकान हैं मीडिया के जिनकी तरफ उन्होंने इशारा भी किया। देखें, जो गुफ्तगू थी इमरान खान की, आज फिर एक दफा उन्होंने अपना विजन क्लियर किया और वाशिंगटन में बैठकर उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान ऐसा मुल्क नहीं है, पाकिस्तानी ऐसे लोग नहीं हैं जो इमदाद लेने पर फख्र महसूस करते हों। ये जो इमदाद लेने की बात है, इससे मुल्क जो है वो डिपेंडेंट हो जाते हैं, जो वो ये नहीं चाहते। उन्होंने सऊदी अरब का भी जिक्र किया कि जब मैं वहां से वापस आया तो हर बंदा मुझसे पाकिस्तान में पूछ रहा था कि कितनी एड लाए हो, कितने पैसे लाए हो। और बड़ी खूबसूरत उन्होंने, जो आपने भी जिसका तज़किरा किया, उन्होंने कहा कि दो दोस्त होते हैं, उनमें एक दोस्त अमीर भी हो सकता है, गरीब भी हो सकता है। और उसामा बिन लादेन का जो अटैक था जो अमेरिका ने किया, उसका हवाला देकर उन्होंने कहा कि हम एलाइज थे, हम अमेरिका के साथी थे, लेकिन पूरा पाकिस्तान इस बात पर अपनी तौहीन महसूस करता है कि अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर आके हमला किया। ये काम पाकिस्तानियों को करना चाहिए था, अगर करना भी था तो ये किसी बैरूनी ताकत को नहीं करना चाहिए था। तो उन्होंने जो मैसेज दिया कि मैं कोई यहाँ पर हम इमदाद के लिए नहीं है, हम अमेरिका के साथ ताल्लुक चाहते हैं बराबरी की बुनियाद पर और कॉमन और बराबरी की इस बात पर कि मफाद अगर हमारा और एक हो जाए। इस वक्त अफगानिस्तान में अमन अमेरिका भी चाहता है, पाकिस्तान भी चाहता है, तो दोनों का जो मफाद एक हो गया, तो इसलिए जो दोस्ती है वो बराबरी की बुनियाद पर होगी। इसलिए नहीं कि पाकिस्तान ये अमेरिका ये कहे कि मैंने ये इतनी मदद दी है और पाकिस्तान कहे मैंने इतनी मदद ली है और अब उस बदले में मुझे ये काम करना है। वो जैसे मसलरीज होते हैं जो किराए के टट्टू होते हैं। तो इमरान खान ने ये कहा कि पाकिस्तान किराए का टट्टू नहीं बनेगा। एज लॉन्ग एज मैं वजीर आजम हूँ, हम किराए के टट्टू नहीं हैं, हम बराबरी की बुनियाद पर दोस्ती चाहते हैं। बड़ा भरपूर उन्होंने मैसेज दिया। दूसरी बड़ी, देखें, अब ये बड़े दिनों से बिल्डअप हो रहा था उनके दौरे अमेरिका से पहले कि जी पाकिस्तान में फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है, और ये इसलिए बिल्ड किया जा रहा था कि लोग ये समझते थे कि अमेरिका बड़ा सेंसिटिव है, तो ये इमरान खान साहब के दौरे को स्टिग्मेटाइज होगा और बड़ा उन पर प्रेशर पड़ेगा। तो उन्होंने, अब देखें, उन्होंने खुलकर बात की कि यार ये कहाँ पर खबर छपती है कि रिपोर्टर ये या प्रोग्राम एंकर रात को ये कहे कि जी बिल्कुल कि डाइवोर्स हो जाती है और पर्सनल जो लाइफ है उसके ऊपर भी जो है वो टारगेट किया जाता है। अच्छा राना साहब, आपसे भी मेरा यही सवाल होगा, जो समी साहब ने बात की है कि इमरान खान साहब वहाँ पर बार बार जाकर यही कह रहे हैं कि हमें अगर ताल्लुकात चाहिए तो बराबरी की बुनियाद पर जाइए और एक्चुअली वी आर लुकिंग फॉर द अंडरस्टैंडिंग, तो नॉट फॉर द एड। जी राना साहब। जी अलीना, देखें बात ये, जैसे समी साहब भी कह रहे थे, आज हर पाकिस्तानी का सर फख्र से बुलंद है। जी समी साहब, आपकी आवाज़ आ रही है, आपकी लाइन ड्रॉप हो जाती है। जी समी साहब बात करें आप। राना साहब उनकी लाइन को कोशिश कर रहे हैं हम लेकर आने का। देखें, आज हर पाकिस्तानी का सर फख्र से बुलंद है कि उनके वजीर आज़म ने वाशिंगटन जाकर पाकिस्तान की इज़्ज़त के लिए बात की। वजीर आज़म ने आज भी कहा कि हम अमेरिका के साथ बावकार दोस्ताना ताल्लुकात चाहते हैं। बिल्कुल ऐसा। और उन्होंने कहा ये लफ्ज़ इमदाद जो है इससे नफ़रत है मुझे। तो इससे पता चलता है कि खुददार कौम का वज़ीर आज़म अमेरिका के दौरे पर गया और अमेरिकी क़यादत को भी इसका क्रेडिट जाता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी जिस तरीके से वज़ीर आज़म पाकिस्तान का इस्तकबाल किया और जिन कलमात का उन्होंने इजहार किया वो यकीनन काबिल सताइश हैं। फिर इनफैक्ट वो जो मीडिया के बारे में बार बार सवाल किए जा रहे थे समी साहब, थोड़ा उस हवाले से भी बताइएगा, क्योंकि इमरान खान साहब ने एक वक्त पे ये भी कहा कि नैंसी और स्टक ऑन मीडिया, बार बार मीडिया के हवाले से सवाल आ रहे थे।
देखें वो उसकी यही तो बिल्डअप किया अपोजिशन ने, और उनका ये ख्याल था कि वहां पर क्योंकि बड़ा ये सेंसिटिव इशू है तो इससे हम ये तासुर देंगे कि एक कोई बड़ी डिक्टेटरशिप कायम हो रही है और ये पाकिस्तान में कि जी इसके पीछे फौज है। तब देखे ना जो उन्होंने बातें कही कि यहाँ पर प्रोग्राम एंकर ये कहता है रात को अपने प्रोग्राम में कि जी कल इमरान खान साहब अपनी बेगम को तलाक दे देंगे। उन्होंने कहा मुझे बताया उसको ये कैसे पता चला। उनका मुराद ये थी कि इतनी झूठी बेबुनियाद खबरें ये रात को यहाँ पर बैठ के चैनल डिस्कस करते हैं कि कल पाकिस्तान रहेगा या नहीं रहेगा। फिर उन्होंने कहा कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पाकिस्तान में मीडिया ओनर की आजादी है। बिल्कुल सही है भाई, जियो में जो मीर शकील रहमान चाहता है अहमद मीर वही करता है, और एक्सप्रेस में जो लखानी साहब चाहते हैं जावेद चौधरी वही बात करता है, इमरान खान वही बात करता है। इसी तरह हर चैनल में जो पाकिस्तान में मियां आमिर साहब जो चाहते हैं दुनिया वो बात करती है, हमीद हारून साहब जो चाहते हैं डॉन वो चलाता है। तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जो आजादी सहाफत का कॉन्सेप्ट है ये मीडिया ऑनर से है, ऑनर की वजह से है। अब अगर किसी मीडिया ऑनर से ये पूछते हैं कि आपने जो माल बनाया है इसके टैक्स की आप डिटेल दें तो वो आजादी सहाफत का मसला बन जाता है, वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का मसला बन जाता है। तो ये आप जो करप्शन के मालकान की करप्शन के खिलाफ जो कार्रवाइयां हैं उसको आप आजादी सहाफत से ताबीर न करें। और उन्होंने एक बात कही कि मैं वॉच डॉग चाहता हूँ, यानी रेगुलेटर का रोल चाहता हूँ, कानूनी तौर पर हम सब करेंगे। और बड़ी अच्छी मिसाल दी कि अब ये देखें ना, मरियम औरंगजेब साहबा ट्वीट करती हैं आजादी सहाफत की, नजम सेठी साहब को उल्टा लटकाया था, ये जिनको बाद में चीफ मिनिस्टर भी बनाया, दोषी हो गए। तो जब मुखालिफ थे तो नवाज शरीफ साहब ने सलमान तासीर को भी और नजम सेठी को भी उल्टा लटका के इनको मारा पीटा गया था। बिल्कुल। तो इसलिए ये जो एक प्रोपेगेंडा पाकिस्तान में मीडिया की आजादी के हवाले से कि जी कदगन लग रही है, अगर मीडिया आजादियों को जिम्मेदारी के साथ इस्तेमाल करेगा तो कोई कदगन नहीं है। देखिए मैं और आप हम प्रोग्राम कर रहे हैं ना जी, हम हर तरह की बात करते हैं, हमें तो कभी किसी ने नहीं की, और अगर कभी पैमरा की तरफ से नोटिस आता भी है तो अदालतें मौजूद है, हम फाइट करते हैं, अदालत में जाते हैं, हम किसी एडवाइजरी को हम एक्सेप्ट नहीं करते। तो ये अच्छा, फिर उन्होंने वो ट्रम्प के हवाले से भी बात की। उन्होंने कहा हाँ मैं बिल्कुल ट्रम्प का जो दुख है वो ये समझ सकता हूँ, क्योंकि जब वो पीटीएम की और सिविल सोसाइटी के सवाल को मिलाकर बात की जा रही थी और गुलाला इस्माइल के हवाले से बात की जा रही थी, तो उन्होंने कहा फिर न्यूयॉर्क टाइम जो है वो ये वाली स्टोरी तो ले लेता है वन साइड, तो दूसरी स्टोरी क्यों नहीं लेता? सिद्दीक जान। देखिए मैं ये समझता हूँ कि इस एक दौरे ने पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों को जो शिकस्त दी है, एज ए पाकिस्तानी कौम हमारे लिए फ़ख्र की बात है। एक लम्हे के लिए आपका तल्लुक मीडिया का तो तल्लुक नहीं होता, लेकिन मैं आप लोगों से भी कहना चाहता हूँ कि एक लम्हे के लिए आप पीटीआई के सपोर्टर हैं, पीपल्स पार्टी के हैं, नून लीग के हैं, किसी भी जमात के हैं, वो आप रहिए, लेकिन एज ए कौम आप देखें कि इस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने जो वहाँ पे जाके मीडिया को फेस किया, ट्रम्प से बात की, और इंडिया ने 10 साल जो अरबों डॉलर इन्वेस्ट किया था पाकिस्तान के खिलाफ, जो लॉबिंग की थी, उसको इमरान खान ने पिछले 48 घंटे में उसके परखच्चे उड़ा के रख दिए हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, ये तो थी बैरूनी दुश्मनों की बात। इसके अलावा ये जो मीडिया का आप कह रही हैं क्यों सवाल ज्यादा हुए, पिछले 1.5 माह में सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट इस बात पे की गई कि अमेरिका में एक माहौल बनाया जाए कि पाकिस्तान में आजादी सहाफत पे कदगन है। हाँ। दूसरा ये कहा गया कि वहां पे ये तासुर दिया जाए कि पाकिस्तान में सियासी केसेस हैं और यहाँ डिक्टेटरशिप है। मैंने तो ये कहा कि ऐसे ये इनको ये एक्सपेक्ट कर रहे थे, और ऐसे इन्होंने वहां पे माहौल बनाया हुआ था कि ट्रम्प भी फ्री नवाज शरीफ की शर्ट पहन के आ जाएंगे, कि इतना वो ये वहां पे प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे थे। दूसरा आजादी सहाफत के हवाले से मैं ये एक और भी आपको मैं बताता चलूं, फ्रीडम ऑफ मीडिया ऑनर्स, 1 महीना पहले इमरान खान इस बात को तय कर चुके थे कि आप मीडिया मालकान और एंकर के खिलाफ कार्रवाई करनी है, लेकिन कुछ लोगों ने इमरान खान को कहा कि आप अमेरिका, क्योंकि आपका विजिट और ये आप कोशिश कर रहे हैं और माहौल कुछ इस तरह का है, इसको हमारे खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है। ये मैं अलीना आपको बता दूं कि दौरे अमेरिका के बाद का इमरान खान बहुत खतरनाक इमरान खान नजर आ रहा है। जिस एतमाद के साथ वहां पे वो बात कर रहे हैं, मोर क्लियर हेडेड, पूरी दुनिया में इस वक्त आप दुनिया का कोई अखबार, कोई चैनल उठा के देख लें, एक ही बात है, वजीर आज़म इमरान खान का दौरा। पूरे इंडिया में चीखो पुकार, इंडिया में तो आग लगी हुई है, अफगानिस्तान में आग लगी हुई है, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां हम ही भेजेंगे उधर। तो ऐसे इमरान खान जो उस मुल्क को डील करके आ रहे हैं जिससे यहाँ हमारे अंदरूनी दुश्मनों ने उम्मीदें वाबस्ता कर रखी थी, जिनकी अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों की वहां पे लॉबिंग थी, और ऐसे मतलब देखे ना कैसे एक्सपेक्ट कर रहे थे, ऐसे शिकायतें लगा रहे थे अमेरिका में कि आजादी सहाफत पे कदगन है, जैसे इमरान खान को ट्रम्प वहां पे कान पकड़वा देगा, ये तुम क्या कर रहे हो। लेकिन वहां पर समी साहब जो इमरान खान साहब की बॉडी लैंग्वेज थी, और आज जब मैंने इमरान खान साहब को देखा तो मुझे और रिलैक्स नजर आए, वो बड़े तरीके से, बड़े सेंसिबली जो है वो नैन्सी को काउंटर भी कर रहे थे, जवाब भी दे रहे थे। और डोनाल्ड ट्रम्प साहब का वो जो एक शिकवा है, उन्होंने इनडायरेक्टली ये भी कह दिया कि अब मैं समझ सकता हूं कि डोनाल्ड ट्रम्प के वहां पर क्या जो है वो मीडिया के साथ इश्यूज चल रहे हैं। जी समी साहब।
अलीना, एक बात ये आप समझ लें कि ये जो दौरा था ये सारा कुछ कोई इस दौरे के दौरान तय नहीं हुआ। अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान अंडरस्टैंडिंग पिछले कई हफ्तों से, महीनों से जो मुज़ाकरात हो रहे थे तो उसके नतीजे में हुई। जो कंटेंट था वो बता रहा था कि दोनों ममालिक अब एक नुक्ते पर मुत्तफिक हो चुके हैं। जो बॉडी लैंग्वेज थी वो बता रही थी कि दोनों जो लीडरान हैं वो एक दूसरे के साथ मिलकर काम करेंगे। अब मैं इसको यूं मिसाल देता हूं कि जो अमेरिकन सुंडियां थी ना, वो सुंडियां जो कपास में आ जाती हैं, जो सियासत में थी, सहाफत में थी, उन अमेरिकन सुंडियों के लिए फिनाइल जो है वो प्रेसिडेंट ट्रंप ने दिया इमरान खान को, असली और बिल्कुल ऐसा फिनाइल जिसका वो उन्होंने स्प्रे करने शुरू कर दिया कि वो अमेरिकन सुंडियां जो इस तवक्को की बुनियाद पर बड़ा उछल फुदल रही थी और बड़ा खा पी के मोटी ताजी हो गई थी, हट्टी कट्टी थी कि वो सब कुछ नोच लेंगी, तहरीक इंसाफ का खा पी जाएंगी, वो सुंडियां अब उन पर वो अमरीकी फिनाइल का स्प्रे होने वाला है, जैसे सदीक जान मेरे दोस्त ने कहा। और ये आप देखेंगे किस तरह बिलबिलाएंगी, तड़पेंगी, क्योंकि ये जो अभी की सिचुएशन है उसमें वजीर आजम इमरान खान ने ये बिल्कुल सही कहा, सदीक जान ने, कि उन्होंने जो अमेरिकन लॉबियस्ट थे उनका भी भुरकस निकाल दिया और जो नवाज शरीफ साहब के और पीपल्स पार्टी के लॉबियस्ट थे उनकी पतलूनें उतार दी। सिर्फ पीपल्स पार्टी तो अभी तो बिल्कुल बदल गई है। उनके जो चेयरमैन है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उनका मैंने ट्वीट आज देखा, मुझे तो परेशानी हो गई कि ये बिलावल इमरान खान साहब के बारे में बात कर रहे हैं। नहीं देखें, एक बात का मैं क्रेडिट दूंगा बिलावल भुट्टो को कि उन्होंने बड़ी हिम्मत से, उनका जो स्टांस था वो बहुत बुरा था, बड़ा उन्होंने लताड़ा, लेकिन जब एक बात जो बिलावल भुट्टो ने कही है, जब पाकिस्तान के हवाले से बात आई है तो उन्होंने अपनी लैंग्वेज को करेक्ट किया। बेसिकली ये इस बात की अलामत है कि वो उनकी मजीद भी वो करेक्टिव सर नहीं, आपसे मैं यहाँ पे माजरत के साथ इख्तलाफ राय रखूंगी और उम्मीद करूंगी कि आप बुरा नहीं मानेंगे, लेकिन पीटीएम के बारे में जितना वो खुल खुल के बातें करते रहे ना, एक्चुअली हुआ ही है कि जब ये पिछले 3 दिनों से जो हम रिपोर्ट कर रहे हैं, हमें कौसर जावेद ने भी बताया, आपने भी बताया कि वहां पे जो वो करने गए थे उसमें वो नाकाम हो गए। और डोनाल्ड ट्रंप साहब का जिस तरह का दौरा हुआ है और जिस तरह की उनके साथ बातचीत हुई है इमरान खान साहब की इस दौरे में, उनको क्लियर हो गया कि भाई अब कुछ नहीं हो सकता। राना साहब, मेरा तो ये मानना है, इसीलिए उनको समझ आ गई कि अब किस। अच्छा, मैं एक तरफ फिक्रा कह दूं कि वो जो कहते हैं ना, सुबह का भोला अगर शाम को वापस आ जाए, आपको भोला बहुत लगता है बिलावल, आपको बहुत भोला लगता है बिलावल जी। देखें, नहीं, वो एक जो लैंग्वेज उन्होंने की है, इसका क्रेडिट देखें, हम पर्सनलाइज नहीं है, उन पर जो क्रिटिसिज्म होता था वो उनकी गुफ्तगू उनके स्टांस पर था, और अब जो उन्होंने स्टांस लिया तो वो तो समझ नहीं आ रही 180 कैसे बदल गया। राना साहब क्या सोचते हैं इस बारे में? राना साहब, ओवर टू यू। जी राना साहब से देखें, समी साहब जो बात कह रहे हैं ना, बात ये है कि उसको हमें मुस्बत अंदाज में तो देखना चाहिए, बिलावल भुट्टो साहब ने जो कुछ कहा, लेकिन बात ये है समी साहब, जो खमीर होता है ना वो नहीं बदलता। इनके वालिद गिरामी पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिशें करते रहे, हुसैन हक्कानी को एम्बेसडर बनाकर अमेरिका में उन्होंने जो कुछ पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें की, बिलावल भुट्टो क्या लेने गए थे वजीर आजम इमरान खान के दौरे से पहले? ये उसको सबोताज करने गए थे। ये जो फ्रीडम ऑफ प्रेस की बातें वहाँ पे हो रही हैं, जितनी समी साहब आपको भी पता है कि पाकिस्तान में जितनी आज़ादी सहाफ़त आज है, पाकिस्तान और दुनिया की तारीख में कभी नहीं थी। जो ऐरा गैरा नथू खैरा उठता है, सारा शाम को बैठ के कभी प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ कोई बकबक कर रहा होता है, कभी कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ कर रहे होते हैं, और इन्हें आज़ादी सहाफ़त क्या चाहिए? तो आपने सही बात की कि एहतसाब की बात हो तो उसको ये आज़ादी सहाफ़त से नथी कर लेते हैं। जिसने भी माल बनाया है उसको उसका हिसाब तो देना होगा। और इमरान खान ने 2 टोक अंदाज में प्रेसिडेंट ट्रंप के सामने जब ये सवाल करवाया गया आज़ादी सहाफ़त के, वहाँ पे भी इमरान खान ने बिल्कुल सही कहा कि पाकिस्तान में जितनी आज़ादी है दुनिया में कहीं नहीं है। और आज भी जिस तरीके से उन्होंने सवालों के, ये माफिया को सपोर्ट करते हैं, कुछ मीडिया हाउस जो है ये माफिया को सपोर्ट करते हैं। बिलावल साहब सुबह का भूला, रात को पता नहीं घर आ जाए। बिलावल साहब की स्टेटमेंट चले, वो एक अच्छी बात है जो उन्होंने ट्वीट किया, लेकिन हुए वो नामुराद है वहां से। एग्जैक्टली नामुराद होकर आए हैं। चले सदीक जान साहब, आपकी टेक क्या है इस पे? देखिए, बिलावल साहब हों, मुस्लिम लीग नून के लोग हों, सबको ये नजर आ रहा है कि जो आखिरी उनकी उम्मीद थी ना, वो उम्मीद दम तोड़ गई है। मैंने ईद के बाद, हमारे दोस्त अदील बड़ाइच, उनका एक जुमला था कि पाकिस्तानी सियासत का 2020 शुरू हो चुका है, और उस वक्त हमने कहा था कि अगले 6 माह में, लेकिन इस दौरे के बाद मुझे लगता है कि 3 महीने आप कम कर दें, अगले 3 महीने अहम हैं, जो आज सुप्रीम कोर्ट ने भी 21 दिन दिए हैं। अगले हर मामले में तेजी आएगी, मीडिया के एहतसाब में, जुडिशरी के एहतसाब में। जब आर्मी, जिस पर बात करते थे कि आर्मी का एहतसाब, वो अपने अंदर एहतसाब कर रहे हैं, सबका एहतसाब होगा करप्ट लोगों के लिए, जो इमरान खान वापस आगे करने जा रहे हैं।
اگر وہ جیل سے اے سی ٹی وی ختم کر دیتے ہیں، جیل کا کھائیں، اور سمیع ابراہیم صاحب جیسے کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو وہ لباس پہنایا جائے جو وہاں پہ قیدیوں کو پہنایا جاتا ہے، پھر وہ جو مشقت ہے ان سے مشقت کروائیں. اب وہ پڑھانے سے تو رہے، وہ کیا ہنر سکھائیں گے وہاں پہ قیدیوں کو؟ یہی ہنر سکھائیں گے کہ منی لانڈرنگ کیسے کرنی ہے، کیا پڑھیں گے کہ قوم کا ٹیکس کیسے لوٹنا ہے. تو یہ لوگوں نے کہا تھا وہاں پہ کس طرح کا لطیفہ بھی چل رہا تھا کہ نواز شریف صاحب جیل میں آئے تو لوگوں نے اپنی جیبیں جو ہیں وہ سلوا لی کہ کہیں یہیں سے کہیں پیسے ویسے نہ نکال کے لے جائے. خیر سمیع صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. ایک اور سوال جو ہے وہ اس گفتگو میں ہوا ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، وہ تھا جو پچھلے دنوں گرفتاری ہوئی ہے اس حوالے سے، جس کے اوپر عمران خان صاحب نے جسٹس سسٹم کے حوالے سے بڑا اچھے طریقے سے جو ہے اس کا جواب دیا. تھوڑا میں چاہوں گی اس حوالے سے بھی آپ ذرا ہمیں بتائیں. یہ اس پر میں بات کرتا ہوں، لیکن اس سے پہلے مجھے نا ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے کہ کوئی بندہ میلے میں گیا نا تو اس کی وہاں پہ جیب کٹ گئی، تو وہ واپس آیا تو انہوں نے پوچھا کہ ہاں بھائی سناؤ، تو اس نے کہا مجھے تو لگتا ہے یہ سارا میلہ ہی میری جیب کاٹنے کے لیے لگایا گیا تھا. تو اگر اب آپ نواز شریف صاحب سے اور پیپلز پارٹی سے پوچھیں نا تو وہ یہ کہیں گے کہ یار یہ تو سارا دورہ ہی ہماری پتلون اتارنے کے لیے کیا گیا. تو بیسیکلی یہ ہر بندہ اپنے اپنے اینگل سے چیزوں کو دیکھا ہے، اور وہ جہاں جہاں اس کو جو چیز نظر، وہ کہتے ہیں نا ساموں کے اندے کو ہرا ہی پوچھتا ہے. تو بیسیکلی دیکھیں، یہ آپ نے ایک تو یہ میں کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ صورتحال ہے پاکستان میں اس وقت. اب جس سے بات کریں نا تو وہ اپنی بات ہی رو رہا ہے. میڈیا والوں سے پوچھے ابھی تھوڑی دیر میں جو جیو پر آہو بقا ہوگی، جو وہاں پر چیخو پکار ہوگی، وہ تو ڈونلڈ ٹرمپ کے پیچھے پڑ گئے. اب آپ ان کے اگر سوشل میڈیا کے سارے پیجز دیکھیں وہ کہتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ جس سے بات کی جا سکے. تلواریں سونک کے نکلیں گے، ڈگڈگی پہ ناچیں گے، ننگے ہو جائیں گے، آ کے چیخو پکار کریں گے، آئے آزادی صحافت. دیکھیں یہ سوال کیا جائے گا کہ نواز شریف صاحب نے جو جوہر ٹاؤن میں 64 کنال شکیل الرحمان صاحب کو اکٹھے کر کے دیے، جس پر ایک ان کا پیلس ہے، اور وہ 3-2 وہاں پر وہ کیسے کیا وہ اختیارات کا ناجائز استعمال نہیں تھا، اس میں شکیل الرحمان صاحب بھی پھنسیں گے، اس میں نواز شریف صاحب بھی پھٹیں گے. یہ قطعی طور پہ آزادی صاحب نہیں ہے. اور میں یہ توقع کرتا ہوں اپنے دوست افضل بٹ صاحب سے اور دوسرے جو ساتھی ہیں ہمارے کہ وہ اس معاملے پر بینر اٹھا کے نہیں آئیں گے کہ آزادی صحافت کا مسئلہ ہے. اور اگر پوچھا جائے کسی اینگر سے کہ دبئی میں فلیٹ کے پیسے کہاں سے آئے، لندن میں فلیٹ کے پیسے کہاں سے آئے، تو بھائی اس کو جواب تو دینا پڑے گا نا. منی ٹریل، ہم تو اتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں، ہم پر اتنا الزام بھی ہے کہ پتہ نہیں کتنی تنخواہیں ہیں، ہم تو کرائے کے گھر میں رہتے ہیں. لیکن رانا صاحب یہاں پر اگر ہم غور کریں پچھلے دنوں کی کچھ ایکٹیویٹیز کے حوالے سے تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کسی سے نہ کسی طریقے سے جو فیمس اینکرز ہیں، نام میں کسی کا نہیں لوں گی، سب کو پتہ ہے، وہ گیدرنگز کر رہے ہیں. تو یہ جو گیدرنگ ہو رہی ہیں یہ کس وجہ سے ہو رہی ہیں؟ ریزن کیا ہے؟ پریشانی کیا ہے؟ دیکھیں بات یہ علینا، گیدرنگ کرنے کا تو ہر ایک کو حق ہے، وہ بیٹھے میری بات سنیں نا. میں کہتا ہوں اس سے بڑا جھوٹ اور کوئی نہیں ہے کہ پاکستان میں آزادی صحافت پر کوئی قدغن لگائی جا رہی ہے. یعنی آپ چوروں، لٹیروں، ڈاکوؤں، مجرموں جنہیں عدالتوں نے سزائیں سنا دی ہیں ان کے خبریں اور انٹرویو تک تو آپ چلا رہے ہیں. اور کس قسم کی آزادی صحافت چاہیے؟ آزادی صحافت کو کوئی خطرہ نہیں، البتہ مال کو خطرہ ہو سکتا ہے. چوری کا لوٹنے والا مال جو ہے اس کو خطرہ ہو سکتا ہے. جیسے دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ یہ جو عمران خان صاحب نے بھی جو بات کی آج وہاں پہ، انہوں نے وہ جج کی ویڈیو کا بھی ذکر کیا اور کہا کہ یہ اٹلی میں مافیاز اسی طریقے سے کرتے ہیں بلیک میل لوگوں کو. تو بالکل وزیر اعظم نے صحیح کہا. تو اس مافیا کے پنجے آپ دیکھیں انہوں نے کہاں کہاں گاڑے ہوئے ہیں. علینا ان پر عمران خان نے جو ہاتھ ڈالا ہے تو ان کی چیخیں تو نکلیں گی. تو لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں علینا، وزیر اعظم پاکستان نے امریکہ کے دورے کے دوران جس انداز میں پاکستان کا کیس پیش کیا، جس باوقار انداز میں گفتگو کی، اس پر پوری قوم انہیں سلوٹ کرتی ہے. اور آپ دیکھیں گی کہ اب آنے والے دنوں میں عمران خان کی مقبولیت میں اور اضافہ ہو. یہ سلیکٹڈ کا جو ڈرامہ رچا رہے تھے نا، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی ان کے منہ پر تماچا مارا. انہوں نے کہا یہ پاکستان کے انتہائی مقبول وزیر اعظم ہیں. ایک اور بات علینا آپ مجھے بتا رہی تھی، دیکھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے پاکستان میں جو اقتصادی عمل ہے اس کی بھی انہوں نے سپورٹ کی ہے، اور انہوں نے پریزیڈنٹ سے کہا مجھے یقین ہے آپ جیتیں گے. اور انہوں نے کہا میں آپ کی کیمپین میں مدد کروں گا اور آپ کو جیتنے میں مدد کروں گا، اور آپ کہتے ہیں تو میں چلا بھی دیتی ہوں اور سنا بھی دیتی ہوں. جی وہ سنائیے ذرا سوچیے گا جو میں نے کہا کہ یہ امریکی فنائل ملا ہے امریکی جی. کرپشن کے بارے میں جب ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا جی ہاں عمران خان بالکل جیتیں گے، میں ان کے لیے کیمپین بھی کروں گا، ان کی میں مدد بھی کروں گا. علینا دیکھیں وہ بات یہ تھی کہ عمران خان کا جو انتخابی مینیفیسٹو ہے وہ کرپشن کے خلاف ہے کہ کرپٹ لوگوں کو میں ہٹاؤں گا.
تو انہوں نے کہا 2020 وہ جو الیکشن ہے، انہوں نے کہا جناب وہ تو بالکل بات ہے، اور عمران خان کو پورا انہوں نے اس کی سپورٹ کی بات دی ہے. تو میں یہ ایک بات سمجھیں آپ، پوری دنیا میں کوئی بندہ کرپشن کو سپورٹ نہیں کرتا، اور جو عمران خان کا سٹانس ہے نیٹ اینڈ کلین آدمی ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ اس پر پورا امریکہ عمران خان کو سننے کے لیے بےتاب ہے، ان کی باتوں پر یقین کرنے کے لیے، صرف پاکستانی نہیں امریکن بھی. تو اب آپ نے اس سے پہلے بات کی تھی، مجھے پتا ہے آج ہمارے پروگرام کا وقت بھی کرنا ہے. اگر وہ آج جو کورٹ میں جو کچھ ہوا ہے، اگر صدیق جان بھی آپ کے پاس ہے، ہاں جی صدیق، میں سوال نہیں کروں گی، آپ بتا دیں کیونکہ وقت واقعی بہت کم ہے. بالکل سمی صاحب مختصر ہے. کھوسا صاحب نے آج بہت امپورٹنٹ بات کی ہے کہ جو ویڈیوز مریم صفدر صاحبہ نے میڈیا کے سامنے چلائی تھیں وہ ویڈیو ایڈیٹڈ تھیں. جب ایف آئی آر درج ہو گئی ہے تو وہ اوریجنل ویڈیوز ایف آئی اے کو ریکور کرنی تھی. کھوسا صاحب نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ ایف آئی اے نے ابھی تک کیوں نہیں وہ ویڈیوز ریکور کی. اس سے واضح پیغام یہ تھا کہ اب ایف آئی اے کو وہ 21 دن میں ویڈیوز ریکور کرنی ہے، چاہے وہ جاتی عمرہ پہ چھاپا ماریں، چاہے وہ ماڈل ان کے گھر کے اوپر چھاپا ماریں، ویڈیوز وہ ان کو ریکور کرنی ہے. دوسرا کھوسا صاحب نے کہہ دیا کہ اس بات کو بھول جائیں کہ ہم اپنے جج کو معاف کریں گے، اس کو چھوڑیں گے، اس کا تو فیصلہ ہم خود کریں گے، اس کو تو کسی صورت میں نہیں چھوڑیں گے. تیسرا انہوں نے کہا کہ اگر نون لیگ کے پاس ایسے شواہد آ گئے ہیں تو نواز شریف مجرم کنوکٹڈ سزا یافتہ جو جیل میں بیٹھے اس کو نکلوانا چاہتے ہیں تو جائیں ہائی کورٹ میں جا کے درخواست دیں. میں بہت پریشان ہوں کہ ابھی تک درخواست نہیں دی گئی. کھوسا صاحب نے کہا میں حیران ہوں انہوں نے وہاں پہ درخواست نہیں دی. چوتھی بات کھوسا صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کے اوپر آنکھیں بند نہیں کریں گے، ہم اس پہ نظر رکھیں گے. 21 دن کا ٹائم ہے حکومتی اداروں کو. توہین عدالت کے حوالے سے بھی آج واضح ہو گیا کہ توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ ہو سکتی ہے احتساب عدالت میں. لیکن کھوسا صاحب نے ساری باتوں کے بعد یہ بھی کہہ دیا ہے کہ یہ اس سب جو کچھ ہمارے سامنے آیا ہے معاملہ نواز شریف کے ری ٹرائل کی طرف ہرگز نہیں جا رہا. معاملہ جو جا رہا ہے وہ میکسیمم جو ہے وہ ایویڈنس ایڈیشنل ایویڈنس ریکارڈ کیا جا سکتا ہے یا دلائل فائنل آرگومنٹس دوبارہ کیے جا سکتے ہیں. ری ٹرائل کی طرف نہ یہ معاملہ جا رہا ہے، نہ نواز شریف باہر آ رہے ہیں. اور اگر نواز شریف کو اس سے کوئی فائدہ ہونا ہوتا تو مریم صفدر صاحبہ آپ تک عدالت جا ٹرائل کورٹ ہے اس میں کہا تھا کہ ہو سکتا ہے یہ ری ٹرائل کی طرف چلا جائے یا فریش ٹرائل ہو جائے، لیکن جو ثبوت ہیں انہی پر ہی سب کچھ ہوگا. لیکن اگر ہائی کورٹ چاہے تو وہ کسی اضافے اگر ثبوت آتا ہے تو اس کو چیک کر سکتی ہے. آج چیف جسٹس صاحب نے ایک اور بڑی بات کی ہے. جو یہ لگے ہوئے تھے نا کہ جی نواز شریف کو چھوڑ دیں، وہ جج کی ویڈیو آ گئی، اس کے بعد اس کو رہا کریں. شہباز شریف صاحب بھی بڑی چانچا پاپا کر رہے تھے. تو چیف جسٹس پاکستان نے واضح کیا کہ کوئی کمیشن نواز شریف کی سزا ختم نہیں کر سکتا. بالکل ایسا انہیں عدالت کی دی ہوئی سزا جو ہے اس کا ایک ہی طریقہ ہے، انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہی کوئی ریلیف مل سکتا ہے اور کوئی کمیشن ان کی سزا ختم نہیں کر سکتا. یہ بڑا واضح میسج دیا چیف جسٹس پاکستان نے. اس حوالے سے بھی بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ہم کمیشن کی بات کرتے تو کمیشن ایک اوپینین ہے، اوپینین کی کوئی اتنی امپورٹنس نہیں ہوتی اور اس میں عدالتی فیصلے کو ختم نہیں کر سکتے. ہاں آلریڈی ثبوت جو ہے وہ پڑے ہوئے ہیں. لیکن جو اے جی صاحب تھے وہ آئے تھے، انہوں نے بھی کمیشن کے حوالے سے کہا کہ نہیں آنا چاہیے، آلریڈی جو پلیٹ فارمز ہیں وہ موجود ہیں اور وہاں جا کے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. تو بہت سے لوگوں کا یہ سوچنا بھی اور یہ ماننا بھی کہ سوال بھی آپ کے ذہن میں آتا ہے کیونکہ جب پچھلی ہیئرنگ تھی تب بھی چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا کہ بھائی ہمارے اوپر مت ڈالا جائے. تو ہم آج بھی انہوں نے بات کی ہے کہ اندھیروں میں ہم ایسے ہاتھ پاؤں نہیں ماریں گے. ادارے اپنا کام کریں. ہونا یہ چاہیے کہ 48 گھنٹوں کے اندر دیکھیں یہ وہ خاندان ہے جن کو بیری قزاقوں کے ساتھ ملایا گیا، رشین مافیا کے ساتھ ملوایا گیا، سسیلین مافیا کا ان کو لقب ملا، گاڈ فادر کا لقب ملا ان کو. انہوں نے 48 گھنٹے اگلوں میں یہ سارے ریکارڈ ضائع کر دیں گے. وہ بڑے امپورٹنٹ ثبوت ہیں، چیزیں ہیں. ایف آئی اے کو چاہیے، بشیر میمن صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہیں، ہم نے فیک اکاؤنٹس کیس میں بھی دیکھا. بشیر میمن صاحب کو چاہیے کہ 48 گھنٹوں کے اندر جو وہاں موجود تھے شاہد خاقان عباسی، شہباز شریف، مریم صفدر جو موجود تھے جن کے پاس وہ ویڈیو ہو سکتی ہے، ان تمام کے گھروں پہ چھاپے مارنے چاہیے اور ویڈیو ریکور کرنی چاہیے. لیکن ایک اور بھی سوال تھا صدیق جان ران صاحب اگر آپ اجازت دیں، وہ یہ تھا کہ بیسیکلی فورینسک کے حوالے سے بات کی گئی نا. تو ابھی وہ جو آج ایک بات سامنے آئی وہ یہ سامنے آئی کہ وہ سرٹیفائڈ نہیں ہے. اس حوالے سے تھوڑا بتائیے گا وہ کیا ہے، اسٹینڈرڈ پہ پورا نہیں اترتی چیزیں؟ نہیں وہ ظاہری بات ہے، جو قانون شہادت ہے ہمارا، جو ایک ویڈیو کو ایویڈنس کے طور پہ ریکارڈ کرنا ہے اس کا پورا ایک پروسیجر ہے اور وہ اتنا مشکل پروسیجر ہے کہ جو انہوں نے ایڈٹ کیا نا ویڈیوز، یہ تو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ قانون شہادت پہ نہ پوری اترتی ہیں. جو ابھی تک کیونکہ ان کو وہ بندہ پیش کرنا ہوگا جس نے ویڈیو ریکارڈ کی ہے، جس کیمرے سے. ہاں اگر نہیں ہے تو بات ختم نہیں ہے. اور وہ جو دوسرا ہے ناصر بٹ وہ بھی نہیں ہے، یہ تو وہ ہائی کورٹ میں نہیں جا رہا ہے. بات ختم ہو گئی. سمی صاحب سے بھی اس پہ کوئی بات کر لیں. سمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جی سمی صاحب، میں یہ اب ہم نے آپ کو سارا بتا دیا، میں نے صدیق جان نے اور رانا صاحب نے سارا بتا دیا. اب آپ کا کیا ہے؟ کیونکہ صدیق جان کا کہنا ہے کہ 48 گھنٹے کے اندر اندر گرفتاریاں کر لیں. دیکھیں میں صرف یہ بات کہتا ہوں کہ جسٹس عدالت جو ہے پاکستان
جس میں جسٹس آصف سعید کھوسا، میں جسٹس عمر عطا بندیال کے بھی ریمارکس پڑھ رہا تھا، اور اس میں تیسرے جج عظمت سعید صاحب ہیں. جی بالکل. یہ وہ جج ہیں جو کبھی بھی کوئی قانون سے ہٹ کے بات نہیں کریں گے. ڈرا آپ انہیں سکتے نہیں، دھمکا آپ انہیں سکتے نہیں. تو انہوں نے جو بات کہہ رہی ہے ایک واضح پیغام دے دیا کہ جناب بات یہ ہے کہ اگر کوئی ریلیز ملے گا تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ملے گا. یہ جو خفی ڈرامہ ہے، کیسٹ بنا دی، ریلیز کر دی اور کہہ دیا سوال اٹھ گئے ہیں اور ہم واپس ہو جائیں، یہ اس طرح سے نہیں ہوگا. کیونکہ اس ایویڈنس کو ایڈمیسیبل بنانے کے لیے سب سے پہلے اوریجنل ٹیپ چاہیے. اب بڑا سوال میں صدیق جان یہ اس لیے نہیں جا رہے نا سپریم ہائی کورٹ میں مریم صاحبہ کی درخواست لے کر، کیونکہ وہ جو ان کو بھی پتا ہے کہ یہ جو ایویڈنس ہے یہ ٹیمپرڈ ہے، یہ ایڈمیسیبل ہو ہی نہیں سکتا. بالکل بالکل درست کہہ رہے ہیں. اور جو جس آلے سے ریکارڈ کیا گیا ہے، جو ریکارڈ کرنے والا تھا، جو ایڈٹ کرنے والا تھا، یہ ویڈیوز کتنے دن کہاں موجود رہی، کس کمپیوٹر کے اوپر ایڈٹ ہوئی، یہ ساری چیزیں پیش کرنی ہوں گی جو کہ نہیں ہے. اور آلریڈی آج سپریم کورٹ نے اظہار تشویش کیا کہ کیسے ناصر بھٹ اور میاں وہ جو سلیم ہیں وہ بھاگ گئے ہیں. سپریم کورٹ نے اظہار تشویش کیا ہے اس پہ کہ وہ کیسے ملک سے بھاگ گئے. سلمان کے میں سلیم تھے آئی تھنک. اور سر ایک اور چیز بھی آج بڑی امپورٹنٹ تھی، وہ یہ تھی صدیق کہ اس وقت جو ویڈیو یہ ساری جو جج صاحب کو جس ویڈیو پہ بلیک میل کیا جا رہا ہے اس پہ ایک آ گیا تھا کہ اس وقت جو ہے وہ ڈیجیٹل وہ نہیں ہوتی تھی، ریکارڈنگ نہیں ہوتی تھی. تو اب وہ جو اوریجنل ٹیپ ہے نہ تو وہ پروڈیوس ہوئی ہے اور نہ ہی وہ ریکور ہوئی ہے. اگر وہ پروڈیوس اور ریکوری نہیں ہوگی تو آگے چیزیں کیسے چلیں گی؟ بالکل ایسے ہی ہے. اس کے اوپر بھی وہ ساری کی ساری ویڈیوز جو ہے نا، وہ اگر آپ نے ان کو شواہد کے طور پہ ایکسیپٹ کروانا ہے تو اس کا پروسیجر بہت مشکل ہے، جو کہ نہیں ہونے جا رہا. اور نہ نواز شریف صاحب باہر آ رہے ہیں. جو لوگ امید لگائے بیٹھے تھے ان کے لیے یہ بری خبر ہے کہ کوئی ری ٹرائل نہیں ہو رہا، نہ نواز شریف صاحب باہر آ رہے ہیں. لیکن ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ گرفتاریاں جو 48 گھنٹے میں ہو، لیکن اس ساری کیس کے اندر جو ہے ایف آئی اے کو تقریباً 2 سے 3 ہفتے ریکوائر ہیں، جو آج ساری پروسیڈنگ میں بات ہوئی ہے. ہم سب کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.